NMMS SAT सवाली पर्चा दुवम का हल तशरीह और वजाहत के साथ चल रहा है। किश्त दुवम शुरू करते हैं। पहला सवाल, सबसे बड़ा बर्र आज़म एशिया है जबकि सबसे बड़ा बहर आज़म है। हमारे इंतखाबात हैं बहर हिंद, बहरुल काहिल, बहर मुंजुम, बहर अक्वानुस। हमारे इंतखाब में से बहर हिंद ये तीसरा बड़ा समंदर है जो आबी दुनिया का 19% हिस्सा मुहित है। बहर मुंजुम्द सबसे सर्द बहर नफ़ी 1.8 डिग्री सेल्सियस है। बहर अक्वानुस ये आबी दुनिया का दूसरा बड़ा बहर है जो 20% पर मुहित है। अब हमारा सही इंतखाब बहरुल काहिल, ये दुनिया का सबसे बड़ा और गहरा ये बहर दुनिया के निस्फ हिस्से पर मुहित है। अगला सवाल, ऑस्ट्रेलिया के एतराफ़ वाले समंदर ये हैं। हमारे इंतखाबात हैं बहर हिंद और बहर अक्वानुस, दूसरा बहर अक्वानुस और बहर मुंजुम्द, तीसरा बहर हिंद और बहरुल काहिल, चौथा बहर मुंजुम्द और बहर अक्वानुस। तो एक एक करके देखेंगे। बहर हिंद और बहर अक्वानुस के एतराफ़ में बर्र आज़म अफ्रीका आता है। दूसरा बहरुल काहिल और बहर मुंजुम्द शुमाली के दरमियान एशिया बर्र आज़म आता है। अगला बहर मुंजुम्द शुमाली और बहर अक्वानुस के दरमियान बर्र आज़म यूरोप आता है। तो हमारा दुरुस्त इंतखाब बहर हिंद और बहरुल काहिल। अगला सवाल, ये चट्टानें सबसे पहले तश्कील होते हैं। हमारे इंतखाबात हैं आतिशी चट्टानें, एरिनाशियन चट्टानें, कार्बोशियन चट्टानें, एर्गिक लेशियन चट्टानें। इसमें से हमारा दुरुस्त इंतखाब है आतिशी चट्टानें। अगला सवाल, सुंदरबन इनसे तश्कील पाते हैं। हमारे इंतखाबात हैं बर्फानी नदियों से, ऊपर की वादियों से, दरमियानी वादियों से और निचले की वादियों से। ये उरियानियत के कारिंदे हैं। पहला इंतखाब है बर्फानी तोदे या ग्लेशियर्स, इनसे दरियाओं का मंबा और झील की तश्कील होती है। तो ये पहला हमारा खारिज होता है। दूसरा इंतखाब दरिया के बालाई निसाब से है। इससे अंग्रेजी हुर्फ के अंदाज में वादी कभी आबशार या कभी गहरा गड़ा बन जाता है। तीसरा है दरमियानी निसाब का अमल। इस अमल से एक मखसूस किस्म की ज़मीन वजूद में आती है और ये सैलाबी सूरत हाल, घुमावपन या झील वजूद में लाती है। तो इसका मतलब 1, 2, 3 हमारे जवाब से खारिज हो चुके हैं। आखिरी चौथा, निचली वादियाँ द लोअर कोर्स ऑफ रिवर से सुंदरबन की तश्कील होती है। अगला सवाल, आब व हवा की वो परत जो रेडियो की मौजों को मुनअक्स करती है। हमारे इंतखाबात हैं तबकाती कुर्रा, फ़ज़ाई कुर्रा, मीकाती कुर्रा, हरारवी कुर्रा। इंतखाब पहला, ट्रोपोस्फियर या ट्रॉपिकी कुर्रा, ये सबसे निचली सतह की परत है जो फ़िज़ाई कुर्रे में मौजूद है। इस परत में फ़ज़ाई कुर्रे के तमाम अनासिर अपने अंदर रखती है, जैसे दर्ज हरारत, दबाव, हवाएं, बादल, बारिश वगैरह। तमाम मौसमों का तगय्युर ट्रोपोस्फियर में होता है। दर्ज हरारत का दबाव घटता है और अर्जुल बलद के हिस्सों पर बढ़ता है। तो ये हमारा इंतखाब खारिज हो गया। दूसरा इंतखाब है स्ट्रेटोस्फियर, तबकाती कुर्रा। इस परत में ओज़ोन गैस बहुत ज़्यादा अहम है जो इंतहाई बनफीश रंग की शुआओं से सूरज की और ज़मीन पर मौजूद जानदारों की हिफाजत करती है। यह परत बादलों से पाक और दूसरे मौसमों में मज़हर से पाक होती है। हवाई जहाज़ को उड़ने के लिए एक मिसाली सूरत हाल बनाती है। स्ट्रेटोस्फियर या मीकाती कुर्रा, ये परत फ़ज़ाई कुर्रे का सबसे कम दर्ज हरारत रखती है। आखिरी इंतखाब थर्मोस्फियर या हरारती कुर्रा। इस परत में दर्ज हरारत शिद्दत से बढ़ती है। इसका दूसरा नाम आइनोस्फियर है क्योंकि गैसों के ज़रात आयन्स में बदल जाते हैं। आयन्स रेडियाई लहरों को मुनक्स करने में मदद देते हैं। तो हमारा चौथा इंतखाब दुरुस्त इंतखाब है हरारती कुर्रा। अगला सवाल,
آسٹریلیا ان دو زونوں کے علاقے میں گرتا ہے؟ ہمارے آپشنس ہیں: پہلا سرد علاقہ اور استوائی زون کا علاقہ، دوسرا ٹراپیکی علاقہ اور سرد علاقہ، تیسرا ٹراپیکی علاقہ اور حرارتی علاقہ، چوتھا حرارتی علاقہ اور سرد علاقہ۔ چلیے پہلے ہم ان علاقوں کو یا زون کو سمجھ لیتے ہیں۔ سرد علاقہ 23.5 شمالی سے 66.5 شمالی اور 23.5 جنوبی سے 66.5 جنوبی قطبی دائرے کو سرد علاقے کے نام سے جانتے ہیں۔ استوائی زون یہ 0 ڈگری کا عرض البلد ہے، یہ بڑا دائرے کے نام سے بھی جانتے ہیں، یہاں پر حرارت بڑی شدت سے ہوتی ہے۔ ٹراپیکی علاقہ 0 درجے شمال 23.5 درجے، 0 درجے جنوب 23.5 درجے کے علاقے کو ٹراپیکی علاقہ کہتے ہیں۔ اب آپ صحیح جواب کا انتخاب کر لیا ہوگا، یہ ٹراپیکی علاقہ اور حرارتی علاقے کے درمیان میں گرتا ہے۔ خط استوا، خط سرطان اور خط جدی اس بر اعظم سے ہو کر گزرتے ہیں۔ ہمارے انتخابات ہیں شمالی امریکہ، ایشیا، افریقہ، آسٹریلیا۔ جب ہم دنیا کے نقشے میں اہم عرض البلد دیکھیں گے تو شمالی امریکہ کے اوپر سے صرف خط سرطان ہو کر گزرتی ہے۔ آپشن دوسرا ایشیا، جب ہم ایشیا کا مطالعہ کریں تب خط استوا اور خط سرطان ہو کر گزرتے ہیں۔ چوتھا آسٹریلیا میں جب ہم دیکھتے ہیں تو صرف خط جدی ہو کر گزرتی ہے، تو ہمارا صحیح انتخاب ہے جواب افریقہ۔ اس سے خط استوا، خط سرطان اور خط جدی تینوں اہم عرض البلد ہو کر گزرتے ہیں۔ اگلا سوال، چین کے لوئینس میدان کی تشکیل کے لیے اوریا کاری کارندہ ہے؟ آپشنس ہیں ندیاں، گلیشیئرز، ہوا، سمندری موجیں۔ لوئینس یہ ایک صحرائی علاقہ ہے، یہاں پر گلیشیئرز، ندیاں، سمندر نہیں ہوا کرتے، اسی لیے ہمارا سیدھا جواب ہے ہوا۔ اگلا سوال، شمالی نصف کرے کے غیر طوفانی ہوائیں ایسی ہوتی ہیں؟ یہاں پر شکل دی گئی ہے 1 2 3 4۔ پہلی شکل میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ شمالی نصف کرہ ہے لیکن کم دباؤ کا علاقہ ہے۔ تیسرا ہے جنوبی نصف کرہ ہے، کم دباؤ کا علاقہ ہے۔ چوتھا زیادہ دباؤ والا علاقہ جنوبی نصف کرہ، تو ہمارا صحیح انتخاب ہے زیادہ دباؤ والا شمالی نصف کرہ، دوسرا آپشن۔ اگلا سوال، بحر احمر اور بحر قلزم کو ملانے کے لیے کھودی ہوئی نہر یہ ہے؟ ہمارے انتخابات ہیں سویز نہر، پاناما، انگلش اور مشیگن۔ تو ہم ایک ایک کر کے دیکھتے ہیں۔ پاناما نہر بحر ایکوینوس اور بحر الکاہل کو جوڑتی ہے۔ انگلش نہر انگلینڈ اور فرانس ملک کو جوڑتی ہے۔ مشیگن نہر مسیسپی ندی اور گلف آف میکسیکو کو جوڑتی ہے، تو ہمارا صحیح انتخاب ہے نہر سویز۔ ایک اطلاقی سوال آپ کے لیے، ان میں سے معاشی سرگرمی ہے؟ ہمارے انتخابات ہیں بچوں کو ماں کا دودھ پلانا، دوسرا ہمارے استاد کا مدرسے میں پڑھانا، تیسرا میری بہن کا گھر میں کھانا پکانا، چوتھا NCC کا ہمارے اسکول کو پاک صاف کرنا۔ تو اس میں سے معاشی سرگرمی دوسرا ہمارے استاد کا مدرسے میں پڑھانا ہے۔ اگلا سوال، سرمایہ معیشت کی ایک بہترین مثال ہے؟ ہمارے انتخابات ہیں جماعتی نظام کے بغیر سماج، حکومت تمام معاشی سرگرمیوں کا فیصلہ کرتی ہے، حکومت تمام پیداوار کے ذرائعوں کی مالک ہوتی ہے، راجا ہی صارف ہوتا ہے۔ جب آپ انتخاب 1 2 3 کو دیکھیں گے تو یہ اشتراکی نظام معیشت کے خصوصیات ہیں۔ چوتھا انتخاب سرمایہ دارانہ اقتصادی نظام میں صارفین کو ہی راجا کہتے ہیں، یہاں زیادہ سے زیادہ آرام اور سہولیت کے لیے کوشاں رہتے ہیں، اسی لیے زیادہ سے زیادہ خرچ کرتے ہیں۔ تو یہ ایک سرمایہ دارانہ نظام کی بہترین مثال ہے۔